13 रमजान इतवार 11 बार पढ़ लेना। इन्ना आतईना कल कौसर 10 मिनट में तमाशा खुद देख लेना। बड़ी से बड़ी परेशानियां फौरी खत्म। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज के दिन का सच्चा वजीफा बताऊंगा कि जिसको पढ़ते ही फरिश्ते दौलत देने आ जाते हैं। फरिश्ते ऐसी ऐसी जगह से रिस्क, दौलत, पैसा लेकर आएंगे कि आपने गुमान भी न किया होगा। इस वजीफे को पढ़ते ही रब्बे करीम की रहमत जोश में आ जाती है। रब्बे करीम फरिश्तों से कहते हैं, ए फरिश्तों, ये बंदा कौन है जो इतनी जलाल से मुझे पुकार रहा है। रब के फरिश्ते रब के हुजूर आपका नाम पेश करेंगे तो रब की जात कहेगी, ए फरिश्तों, मैं इससे राजी हूँ। आज ये जो मांग रहा है जाकर इसको दे आओ। दौलत वाले फरिश्ते तुम्हारे घर पर दौलत फेंक कर जाएंगे। ऐसी ऐसी जगह से पैसा आएगा, दौलत आएगी कि तुम हैरान रह जाओगे। तुम्हारी अपनी अकल हैरान रह जाएगी कि ये दौलत अचानक कहाँ से आ गई। सारी जिंदगी आपकी अगर वज़ाइफ पढ़ते पढ़ते, आमाल करते करते गुजर चुकी है, लेकिन हालात न बदल सकी, जिंदगी में सुकून न आ सका, खुशियां न आ सकी, हाजतें मुरादें पूरी न हो सकी। आज वो सच्चा अमल बताऊंगा, वो सच्चा वजीफा बताऊंगा कि जिसको पढ़ते ही हर तरह की परेशानी फौरी तौर पर दूर हो जाएगी। 13 रमजान इतवार का सच्चा वजीफा कि जो पढ़ते ही माला माल हो जाए। ये मौका किसी भी वजह से अगर तुमने गवा दिया तो ये मौका फिर तुम्हें अगले साल 2025 में जब 13 रमजान को आएगा तो खुदारा अपने लिए न सही, अपने बच्चों के लिए, अपने खानदान के लिए ये छोटा सा अमल जल्दी से पढ़ लो। जितना जल्दी हो सके इस अमल को पढ़ना और नजारा अपनी आंखों से देखना। ऐसा सच्चा अमल बताऊंगा कि दुनिया जहां की परेशानियां अगर तुम्हारी मिनटों में दूर न हो जाएं तो फिर मुझे कहना। सारी जिंदगी पाई पाई के लिए बैठे रहे, सारी जिंदगी पैसों के लिए मारे मारे घूमते रहे। आज का दिन ये मौका खुदारा जाया मत करना। इस मौका को अगर तुमने गफलत किया और तुमने ये दिन लापरवाही में गुजार दिया, ये अमल ना किया, तो सारी जिंदगी पछताओगे। इस अमल को पढ़ते ही दौलत तुम्हें ऐसे ढूंढेगी जैसे प्यासा पानी को ढूंढता है। सारी जिंदगी के तुम्हारे वज़ाइफ, आमाल एक तरफ और आज 13 रमजान एतवार के दिन का ये वजीफा एक तरफ कि जिसको पढ़ते ही रब्बे करीम की रहमत जोश में आ जाए। रब्बे करीम अपने फरिश्तों से कहें कि ए फरिश्तों, मैं इस बंदे से बेहद राजी हूँ। ये जो मांगता है जाकर इसकी झोली में डाल दो और दौलत वाले फरिश्ते तुम्हारे घर पे दौलत फेंक कर जाएंगे। नाज़रीन, ऐसी ऐसी जगह से रिस्क आएगा कि जहां से तुमने गुमान तक न किया होगा। ये वो खास अमल है, आप लोग जानते होंगे और आप लोगों में से कई ऐसे दुखियारे परेशान भाई होंगे जिन्होंने कभी न कभी जिंदगी में मुझसे राब्ता किया होगा और मैंने अपनी जिंदगी में बेशुमार लोगों को बहुत से वज़ाइफ बताए और ये जो वजीफा आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ये वजीफा आज से पहले मैंने किसी वीडियो में शेयर नहीं किया। इससे ज्यादा ताकतवर वजीफा आपने न किया होगा। जिस अमल को पढ़ते ही अर्श भी हिल जाए, कि जिस वजीफे को पढ़ते ही फरिश्ते तुम्हारे घर में दौलत लेकर आ जाएं। गैबी मदद का ये वो अमल है, गैबी तरीके से रिस्क को हासिल करने वाला ये सच्चा अमल है। खुदा की कसम, सारी जिंदगी झोलियां उठा उठा कर दुआएं दोगे। आज तुम्हें वो सच्चा अमल बताने लगा हूँ। तुम्हारी हर परेशानी अगर फौरी तौर पर खत्म न हो जाए तो फिर मुझे कहना। ऐसी ऐसी जगह से रुपया पैसा आएगा कि खुद हैरान रह जाओगे। इस अमल को बेशुमार लोग पढ़ के फायदा हासिल कर चुके हैं। जो पढ़ता है अपने बुरे वक्त में, अपने मुश्किल दिनों में इसकी किस्मत बदल जाती है। किस्मत को बदलने वाला, दुनिया जहां की हाजत मुराद को मिनटों में पूरा करने वाला ये दौलत का बादशाह वजीफा है। दुनिया के तमाम वज़ाइफ, तमाम आमाल एक तरफ और ये वजीफा 13 रमजान का एक तरफ कि जिसको पढ़ते ही दौलत की बारिश हो जाए, कि जिसको पढ़ते ही दुनिया जहान की तमाम हाजतें मुरादें मिनटों में पूरी हो जाएं। सारी जिंदगी अगर तुमने वज़ाइफ पढ़ते पढ़ते गुजार दी लेकिन जेब वैसे खाली है, आज वो खास अमल बताऊंगा कि जिसे पढ़ते ही तुम्हारी मुश्किलात खत्म हो जाएंगी। तुम्हारी हर हाजत मुराद अगर मिनटों सेकंडों में पूरी न हो तो फिर मुझे कहना। जिंदगी भर वज़ाइफ पढ़े हैं, तुमने आमाल किए हैं, लेकिन आज तक किसी वजीफे से, किसी अमल से तुम्हें फायदा न हो सका। आज मेरा बताया हुआ ये छोटा सा वजीफा पढ़ लेना और तमाशा अपनी आंखों से देख लेना। जो लोग वज़ाइफ पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, आमाल कर कर के थक चुके हैं, लेकिन हालात न बदल सके, जिंदगी में खुशियां न आ सकी,
हाजतें मुरादें पूरी न हो सकी तो इस अमल को जितना जल्दी हो सके 13 रमजान के दिन जहाँ मौजूद हो पढ़ लो। जहाँ आपको वक्त मिले वहाँ सुकून से इत्मीनान से बैठ जाना और अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पर यकीन भरोसा करते हुए इस अमल को पढ़ना शुरू कर देना। ये वो दौलत का बादशाह अमल है जिसने आज तक ये अमल पढ़ लिया समझो उसकी जिंदगी बदल गई। सिर्फ जिंदगी में एक बार 13 रमजान को ये वजीफा पढ़ लेना और जब तक अमल पढ़ो किसी से बातचीत न करो। रब्बे करीम के आगे जब बैठो तो फकीर बनकर बेकारी बनकर बैठ जाना और रब्बे करीम से इस अमल को पढ़ने के बाद जो मांगना हो मांग लेना। खाली झोलियों में अगर वजीफा पढ़ते ही दौलत की बारिश न हो तो फिर मुझे कहना। ये तुम्हारी झोलियां दौलत से 1 मिनट के अंदर अंदर न भर जाएं तो फिर मुझे कहना। ऐसा सच्चा वजीफा दुनिया का तेज तरीन वजीफा है। कुछ वज़ाइफ ऐसे होते हैं कि आपने आज पढ़ा 15 दिन बाद फायदा हुआ, 10 दिन बाद फायदा हुआ। ये वो अमल है, ये वो सच्चा अमल है कि जिसको पढ़ते ही उसी वक्त फायदा होगा, अमल बाद में खत्म होगा। पढ़ते पढ़ते हाजतें मुरादें पूरी हो जाएंगी। पढ़ते पढ़ते दुनिया जहाँ के खजाने अगर तुम्हारे कदमों में न आ पड़े तो फिर मुझे कहना। सारी दुनिया की दौलत मांग लेना, अल्लाह पाक से जो मांगना हो मांग लेना और अल्लाह ताला की रहमत से कभी भी मायूस न होना। नाज़रीन, मुसीबत, दुख, दर्द, परेशानी, बीमारों की तकलीफ, मुफलसी, तंगदस्ती की शिद्दत में रहमत खुदाबंदी से मायूस होने की जरूरत नहीं, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के फजल व करम से उम्मीद रखो। खुदा की रहमत से मायूस न होना मोमिनों का नहीं काफिरों का शेवा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, और जरूर हम तुम्हें आजमाएंगे कुछ डर और भूख से और कुछ मालों और जानों फलों की कमी से, और खुशखबरी सुनाओ उन सबर वालों को कि जब उन पर कोई मुसीबत पड़े तो कहें हम अल्लाह के माल हैं और हमको उसी की तरफ फिरना। अल्लाह ताला की रहमत से हमेशा पुर उम्मीद रहिए और ये यकीन रखिए कि गुनाह ख्वाह कितने ही ज्यादा हो, अल्लाह ताला की रहमत उससे कहीं ज्यादा वसी है। समंदर के झाग से ज्यादा गुनाह करने वाला भी जब अपने गुनाहों पर शर्मसार होकर खुदा के हुजूर गिड़गिड़ाता है तो खुदा उसकी सुनता है और उसको अपने दामन रहमत में पनाह देता है। जिंदगी के किसी हिस्से में गुनाहों पर शर्मसारी और नदामत का एहसास पैदा हो, उसे खुदा की तौफीक समझे और तौबा के दरवाजे को खुला समझे। अल्लाह ताला का इरशाद है, ऐ मेरे वो बंदो जो अपनी जानों पर ज्यादती कर बैठे हो, खुदा की रहमत से हरगिज मायूस न होना। यकीनन खुदा तुम्हारे सारे के सारे गुनाह माफ फरमा देगा। वो बहुत ही माफ करने वाला और बड़ा ही मेहरबान है। और तुम अपने रब की तरफ रुजू हो जाओ और उसकी फर्मा बरदारी बजा लाओ उससे पहले कि तुम पर कोई अजाब आ पड़े और फिर तुम कहीं से मदद न पा सको। इंसान कितना बेवकूफ है जब खुदा ताला ने सब कुछ वाज़े तौर पर बयान कर दिया, सब कुछ बता दिया, मगर फिर भी और इस बात को तब समझता है जब अपने उसे ना उम्मीद करते हैं। माँ बाप, बहन भाई से बढ़कर कोई भी इस दुनिया में अपना नहीं होता। ये रिश्ते बाकी सब रिश्तों से बढ़कर होते हैं। बाकी तो खुद गर्ज रिश्ते होते हैं, मगर इंसानों की माँ बाप और बाकी सब रिश्तेदारों के साथ साथ उनसे ताल्लुक और उनसे वाबस्ता उम्मीदें भी बढ़ती हैं। मगर जब उम्मीदें दम तोड़ने लगती हैं तो उसके साथ ही रिश्ते भी दम तोड़ने लगते हैं। इसका मतलब है कि अगर रिश्तों के साथ उम्मीदें लगाना छोड़ दें तो रिश्ते टूटने से बच सकते हैं, लेकिन इंसान उम्मीदें लगाना कैसे छोड़े? अल्लाह चाहता है कि सिर्फ उसी से उम्मीद लगाई जाए, क्योंकि इंसान इतना मुकम्मल और ताकतवर नहीं कि अपने साथ वाबस्ता तमाम उम्मीदों को पूरा कर सके। दुनियावी रिश्ते बनते टूटते रहते हैं, लेकिन एक रिश्ता कभी नहीं टूटता और वो अल्लाह और इंसान का रिश्ता है। कितनी ही नाफरमानी के बाद जब इंसान अल्लाह की तरफ एक कदम भी बढ़ाता है तो अल्लाह उसकी तरफ 2 कदम आगे बढ़ाता है। दुनियावी रिश्ते टूट जाते हैं, इंसान का अल्लाह से रिश्ता नहीं टूटता। उसकी वजह वो यकीन है जो इंसान अल्लाह पर करता है। इंसान जानता है कि अगर अल्लाह चाहे तो मेरी हर तमन्ना और हर दुआ पूरी कर सकता है। जैसा कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह से जो चाहो मांगो, क्योंकि मुमकिन या नामुमकिन तो हमारे नजदीक है, अल्लाह के नजदीक तो कुछ भी नामुमकिन नहीं। अल्लाह पाक की रहमत का अंदाजा इस हदीस पाक से लगाया जा सकता है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला की 100 रहमतें हैं
ان میں سے ایک رحمت جنوں، آدمیوں، جانوروں اور اسی ایک رحمت کی وجہ سے آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور رحم کرتے ہیں، اور اسی رحمت کی وجہ سے جانور اپنے بچے سے محبت کرتا ہے، اور 99 رحمتیں اللہ تعالیٰ نے اٹھا رکھی جو اپنے بندوں پر کرے گا۔ قیامت کے دن خدا اپنے بندے سے اتنی زیادہ محبت کرتا ہے کہ اگر انسان پوری زندگی گناہ کرتا رہے، اس کے حکم کو ماننے سے انکار کرتا رہے، خدا تعالیٰ کے احکام کی خلاف ورزی کرتا رہے، مگر ایک بار اگر وہ سچے دل سے خوف خدا کی وجہ سے توبہ کر لے تو میرا رب اسے کبھی بھی مایوس نہیں کرے گا۔ ایک انسان جب سچے دل سے اور پکے ارادے سے اپنے رب کی طرف ایک قدم بڑھاتا ہے تو میرا رب اس کی طرف 10 قدم بڑھاتا ہے۔ تو اے انسان، تجھے کس چیز نے خسارے میں ڈال رکھا ہے؟ کیوں تو اتنا اکڑ رہا ہے؟ کس بات کا تجھے مان ہے؟ تو اپنا غرور چھوڑ اور ایک قدم عاجزی سے اس رب کی طرف بڑھا، میرا رب تجھے کبھی بھی مایوس نہیں کرے گا۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کبھی مایوس نہ ہو، اور جو بھی وظیفہ کریں اللہ تعالیٰ کی ذات پر پورا یقین اور بھروسہ رکھتے ہوئے کیا کریں، انشاءاللہ تو آپ کبھی بھی مایوس نہیں ہوں گے۔ ناظرین، ایسا سچا عمل بتاؤں گا کہ ساری زندگی جھولیاں اٹھا اٹھا کر دعائیں دو گے۔ سب سے پہلے تمام دوست احباب، اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں کو ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے اس عمل کا آغاز کرنا ہے۔ ایک مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک جو آپ کو یاد ہو، درود ابراہیمی یاد ہو تو وہ پڑھ لینا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لینا۔ جو بہتر لگے وہ درود پاک پڑھ کے اس عمل کو شروع کرنا۔ یہ وظیفہ دولت کے ساتھ ساتھ جسم کے کونے کونے سے بیماری ختم کر دیتا ہے، اور بد نظری کی جس نے آپ کے گھر کو تباہ کر دیا اور آپ کو بستر میں ڈال دیا یا آپ کا کاروبار ختم کر دیا، اس بد نظری کو 15 سیکنڈ کے اندر اندر ختم کر دیتا ہے۔ مطلب فوری طور پر عمل پڑتے ہی بد نظری جسم کے کونے کونے سے ختم، بیماریاں جسم کے کونے کونے سے ختم، اور جب تک کوئی بندہ جس پر گندی بد نظر ہوتی ہے ساری زندگی وہ وظائف پڑھ لے، اعمال کر لے، اس کا کوئی وظیفہ اثر نہیں کرے گا۔ کتنے بھی وظائف پڑھ لے، اعمال کر لے، بد نظری کا علاج کر لو، اس عمل میں بیماری کا علاج کر لو، اور دولت کی ریل پیل لگ جائے گی، کیونکہ لاکھوں کروڑوں لوگ اس عمل کو پڑھتے ہیں، اپنی حاجتیں مرادیں پوری کر چکے ہیں۔ یہ وہ سچا عمل بتانے لگا ہوں، خدا کی قسم میرا ذاتی آزمودہ عمل ہے۔ اس عمل کو مجھے پڑھتے ہوئے تقریباً 10 سال ہو چکے ہیں۔ 10 سال میں اللہ پاک سے جو مانگا اللہ پاک نے عطا کیا۔ کچھ بہن بھائی کہتے ہیں کہ آپ کے پاس تو ساری دولت آ گئی ہوگی، آپ نے تو بہت سارے وظائف پڑھ لیے، آپ خود پڑھ کے امیر کیوں نہیں ہو جاتے؟ او بھائیو بہنوں، دیکھیں ہر بندے کا ایک کام ہوتا ہے، ہر بندے کو اللہ پاک نے کوئی نہ کوئی کام اس کے سپرد کیا ہوا ہوتا ہے۔ تو آج میرا کام ہے آپ کو سچا وظیفہ بتانا، آپ کا بھلا ہو جائے۔ یہ مت سوچیں کہ یہ کیوں ہمیں بتا رہا ہے، دلوں میں وسوسے مت رکھیں، ہاں یہ ہمیں کیوں بتا رہا ہے، اس کا کیا مطلب، اس کا کیا فائدہ، یہ سمجھ لیں میں نیکی کر رہا ہوں۔ ناظرین، لوگوں کے سب سے بڑے جو مسائل ہیں، پریشانی ہے کہ ان کی جیب خالی ہے، اور میں لوگوں کو کہتا ہوں جب وہ کہتے ہیں کہ ہمارا وظیفہ اثر نہیں کرتا، ہمارے اعمال اثر نہیں کرتے، تو میں کہتا ہوں آپ گناہوں کو پہلے تو چھوڑ دیں، گناہوں کی عادت چھوڑ دیں۔ آپ لوگ کرتے کیا ہیں؟ پورا دن گناہوں کے کام میں، جانے انجانے میں پورا دن گناہ، جھوٹ، غیبت، چغلی اور بے شمار گناہ کے ساتھ وظائف پڑھ رہے ہوتے ہیں، اور کہتے ہیں ہمارا وظیفہ اثر ہو جائے۔ کبھی بھی اثر نہیں کرے گا۔ نماز پڑھنی نہیں اور صرف وظائف قرآن شریف کھولنا نہیں اور صرف وظائف کرنے ہیں، قرآن پڑھیں، نماز پڑھیں، گناہوں سے بچیں، روزے رکھیں، عبادات کریں، اور پھر وظائف پڑھیں، گناہ پورے دن کریں گے، بے نمازی بن کے گھومتے رہیں گے، اور قرآن شریف کو ہاتھ تک نہ لگائیں گے، اور پورا دن فضول کے کاموں میں اگر کوئی وظائف پڑھ کے کہیں گے کہ ہمیں دولت مل جائے، تو پوری زندگی یہ خواہش اپنی پوری کر لینا نہیں ہوگی۔ گناہوں میں لگے رہے، بے نمازی بنے رہے۔ رزق کا پہلا دروازہ نماز ہے۔ جس نے نماز نہ پڑھی، جو فرض نماز نہ پڑھی، تو اس کا وظیفہ کیسے اثر کرے گا؟ نماز کی پابندی لازمی کرنی ہے۔ کوئی بھی وظیفہ شروع کرنے سے پہلے نماز کی پابندی لازمی کریں۔ استغفر اللہ کی تسبیح روزانہ پڑھیں۔ ناظرین، استغفار لازمی پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا رہا کریں۔ ناظرین، وظیفہ شروع کرنے سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی یاد ہو تو پڑھ لینا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لینا۔
صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لینا۔ جو درود پاک آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں وہی پڑھ لیں۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھ لیں تو اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں، اگر موجود ہو تسبیح نہ ہو تو اپنے سیدھے ہاتھ پر گنتی کرتے ہوئے وظائف پڑھنا شروع کر دیں۔ اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے پڑھ لیں، بے دلی سے، بے ترتیبی سے، بے توجہ سے۔ خدا را اس عمل کو نہ پڑھنا، سچے دل سے پڑھنا، پورے یقین سے پڑھنا، پورے دل سے پڑھنا۔ اپنے دلوں میں تھوڑا سا بھی وسوسے مت رکھنا۔ عمل کو شروع کرنے سے پہلے کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ اثر کرے گا بھی یا نہیں کرے گا، ہمیں رزق دولت روپیہ پیسہ ملے گا بھی یا نہیں ملے گا، دلوں میں وسوسے رکھو گے تو پورا کا پورا عمل آپ کا ضائع ہو سکتا ہے۔ کبھی زندگی میں جو وظیفہ پڑھو سچے دل سے پڑھو، اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے پڑھنا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد فوراً یہ عمل پڑھنا شروع کر دیں۔ ویسے یہ سورۃ کوثر کا عمل ہے جس میں 2 سے 3 وظائف ملا کر آپ کو چھوٹا سا آسان سا عمل کرنا ہے۔ یہ عمل اتنا آسان ہے کہ بچہ بھی پڑھ لے، اتنا آسان عمل ہے۔ سب سے پہلے آپ کو کام کرنا ہے، درود پاک پڑھنا ہے اور پورا عمل ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد سب سے پہلا وظیفہ جو آپ کو پڑھنا ہے یہ آسان سا وظیفہ ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار پڑھیں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یہ پورا کا پورا عمل جو بتاؤں گا، جس میں سورۃ کوثر کو بھی پڑھ لو گے، جس طریقے سے بتاؤں گا اسی طریقے سے پڑھ لینا، کیونکہ میں اس عمل کی قدر و قیمت جانتا ہوں، میں جانتا ہوں اس عمل کے کتنے فائدے ہیں۔ تو آپ لوگ بھی کوشش کرنا، آج جتنا ہو سکے 2 بار 3 بار یا 4 بار جتنا ہو سکے آج کے دن اس عمل کو بار بار کر لینا۔ پہلا وظیفہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل آپ نے پڑھ لیا، یہ وظیفہ 7 بار پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا وظیفہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد جو دوسرا وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے وہ ہے سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم کا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا۔ اور یہ وظیفہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم کا آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سورۃ کوثر پڑھنی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ 21 مرتبہ آپ نے سورۃ کوثر پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے وہی درود پاک پڑھنا ہے جو وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ سے اپنے تمام حاجتوں، مصیبتوں اور پریشانی کے لیے دعا مانگ لیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے اور آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان کا روزہ رکھا اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اس حدیث مبارکہ میں روزہ رکھنے کی اور رمضان المبارک میں قیام کرنے کے ساتھ ایمان اور احتساب کی شرط لگا دی، یعنی اس حالت میں رمضان المبارک کے روزے رکھے اور راتوں کو قیام کرے کہ حضور سے ثابت شدہ سب چیزوں کی تصدیق کرے، فرضیت صوم کا اعتقاد بھی رکھے تو اس کو ایمان کا روزہ کہا جاتا ہے۔ احتساب کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے طلب ہے ثواب کے لیے یا اس کے اخلاص کی وجہ سے روزہ رکھا اور روزے کی حالت میں صبر کا مظاہرہ اور اپنے نفس کا محاسبہ کرتا رہا۔ جو آدمی ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہے اور رمضان المبارک کی راتوں میں قیام کرتا ہے تو اس کے تمام صغائر معاف کر دیے جاتے ہیں اور کبائر کی معافی کی امید رکھی جا سکتی ہے یا کبائر کا بوجھ ہلکا بھی ہو سکتا ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان کے روزے رکھے وہ گناہوں سے اس طرح پاک ہو جاتا ہے جس طرح ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو۔ بعض اعمال کا ثواب صدق نیت اور اخلاص کی وجہ سے 10 گناہ سے بڑھ کر 700 گناہ تک
بلکہ بعض دفعہ اس سے بھی زیادہ ثواب ہوتا ہے، لیکن روزے کا ثواب بے حد اور بے اندازہ ہے۔ یہ کسی ناپ تول اور حساب کا محتاج نہیں ہے، اس کی مقدار اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔